अहम टॉपिक कुरान करीम की रोशनी में ये वबा क्यों फैली और इसका हल क्या है और आइंदा क्या होगा। इस अहम टॉपिक के ऊपर हमारे आज के की नोट स्पीकर जनाब मोहतरम अब्बास सरवर कुरैशी साहब आपसे कुछ देर में हमसे मुखातिब होंगे। तो सबसे पहले अल्लाह ताला के बाबरकत कलाम से मैं इब्तदा करता हूँ। तलावत कुरान करीम की चंद आयात मैं तलावत कर रहा हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, सदकल्लाहुल अजीम। तो तनवीर मियाँ साहब से मैं दरख्वास्त करूंगा कि वो आज नाते रसूल करीम जो कि मोहतरम अब्बास सरवर कुरैशी साहब की लिखी हुई है उससे वो हदिया नाते रसूल करीम पेश करें। तस्कीने दिल राहते जान रसूले करीम है। अल्लाह है रगे जान से भी करीब, अल्लाह तो है रगे जान से भी करीब, अल्लाह और मेरे दरमियां रसूल करीम है। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, रसूल करीम है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये थी अब्बास सरवर कुरैशी साहब की नात जो कि पेश कर रहे थे तनवीर मियाँ साहब। और अब मैं बिला ताखीर खैर मकदमी कलमात के लिए सदर बज़्म जनाब तसद्दुक गिलानी साहब से दरख्वास्त गुजार हूँ कि वो खैर मकदमी कलमात पेश करें। बहुत शुक्रिया वामिक भाई कि आज हम सारे दोबारा से इकट्ठे हो गए। तो अब्बास भाई आपको हम मेरा ख्याल है हर शख्स बहुत ज़्यादा मिस भी करता है आपको। अभी आपका जो चेहरा देखा तो मैं कह ही रहा था कि आपको थोड़ी देर हम देख तो लें, उसके बाद आपकी बात सुनेंगे। तो ये मोहब्बतें अल्लाह ताला कायम भी रखे। और सबसे खूबसूरत बात यह है कि इतने साल गुजरने के बावजूद हम में से एक शख्स अगर थोड़ी देर के लिए गौर करे तो लगता नहीं है कि हम शायद दूर रहे हैं। ऐसे लगता है कि ये कल की बात है और हम आज भी अल्हम्दुलिल्लाह थैंक्स टू द टेक्नोलॉजी कि उसने हम सबको फिर इकट्ठा कर दिया। और मज़े की बात ये, जब मैं सऊदी आया था ना वास भाई, हम मुझसे ज़्यादा अरसे से लोग यहाँ बैठे हुए हैं, 8 रुपए मिनट की एक कॉल होती थी पाकिस्तान की, 8 रुपए 1 मिनट के लगते थे। और मैं देखता था कि पीसीओ में लोग जाते थे और 2-2 3-3 400 रियाल का बिल बना के बाहर आते थे। मैं अब हैरान हूँ कि आज हम बैठे हैं तकरीबन, अल्लाह करे ऐसा ही रहे हमेशा, तकरीबन ये फैसिलिटी जिसमें वीडियो कॉल है, अच्छी क्वालिटी की कॉल है, अब तकरीबन हम मुफ्त में एंजॉय कर रहे हैं। तो आपको दिल की अथाह गहराइयों से आपको भी अब्बास भाई, बज़्म के तमाम मेंबरान को, और ख़ास तौर पे जो लोग जिन्होंने हमें पाकिस्तान से या जद्दा से या खुबर से या रियाद से ज्वाइन किया, सबको मोस्ट वेलकम जी। और आज हम अब्बास भाई से थोड़ा सा रिक्वेस्ट करेंगे, थोड़ा सा सऊदी अरब का भी 2-3 मिनट का दौरानिया भी टच करें और उसके बाद हमें अपनी खूबसूरत बातों से नवाजें। बहुत शुक्रिया सर। जी बहुत शुक्रिया। ये थे सदर बज़्म जनाब तसद्दुक गिलानी साहब। और अब इससे पहले कि मैं आज के मुकर्रर खास को दावत खिताब दूं, मैं बज़्म के सीनियर रुकन जनाब डॉक्टर सईद अहमद वैन साहब से मुल्तमिस हूं कि वो कोरोना के हवाले से, मौजूदा हालात के हवाले से अपने खूबसूरत कलाम से हमें नवाजें। डॉक्टर सईद वैन साहब। मालिके दो जहां बारगाह में तेरी ये दुआ है, मालिके दो जहां बारगाह में तेरी ये दुआ है, माफ कर दो खता, माफ कर दो खता, सारी हल्कत की ये इल्तिजा है, मालिके दो जहां।
ماشاءاللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ جی، آمین بہت اعلیٰ اللہ بہت اعلیٰ. جی یہ آمین. تھے ڈاکٹر سعید صاحب جو کہ اپنے دعائیہ اور التجا کے کلام سے ہمیں نواز رہے تھے. اور اب میں باقاعدہ طور پر جناب ہمارے آج کے مہمان خصوصی اور مقرر خاص محترم عباس سرور قریشی صاحب کو دعوت خطاب دے رہا ہوں اس شعر کے ساتھ کہ آئیے ہم آپ کی راہ میں آنکھیں رکھ دیں، آئیے واہ ہم واہ آپ کی راہ میں آنکھیں رکھ دیں، فرش بانات بچھاتے ہیں زمانے والے. جناب زمانے والے. عباس سرور واہ قریشی واہ صاحب. واہ واہ. واہ واہ جی واہ، کیا بات کیا بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں ایک دفعہ پھر السلام علیکم اور رمضان کی مبارکبادیں تمام دوستوں کو، ان کے اہل و عیال کو. بزم نے اتنی خوبصورت بزم آج سجائی ہے اور کیا ہی خوبصورت ٹاپک ہے کہ ایک تو اس کا ایک ایکسٹریم ہے کورونا جس نے پوری دنیا کو آج کل میں جھنجھلا کے رکھ دیا ہے، اور دوسری طرف رحمت، نصیحت، نور قرآن مجید. سب سے پہلی بات بڑی مجھے تشویش بھی ہوتی ہے، چلیں ایک نظریہ ہے جو میں نے پہلے رکھ دیا کہ اٹس اے گرینڈ پلان اینڈ وی آر جسٹ پارٹ آف اٹ، اور اس میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہوتا چلا جائے گا. پہلے بھی ہوا تھا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف آوری سے پہلے 540 AD میں ایک وبا پھوٹی، اور کہتے ہیں رکھنے والا کہتا ہے کہ جب میں قاہرہ پہنچا تو میں آوازیں دیتا تھا گلیوں میں اور مجھے واپس آواز نہیں آتی تھی. وہ ایسی طاعون کی وبا پھیلی کہ کہتا ہے کہ 10 لاکھ بندے جو ہیں وہ صرف ایک جگہ پہ دنیا فانی سے چلے گئے. پھر 1346 کا جو اتنا بڑا بلیک ڈیتھ کا جو ایک ہے ایپیسوڈ وہ آپ کے سامنے ہے، وہ بھی ہے. اب لوگ آج کل کے کورونا کو اس سے جا کے ملا رہے ہیں 1346 والے، اور اس میں چینجز آئیں بہت بڑی. دنیا نئی بدل گئی، ایک نیا چہرہ دنیا کا، ٹریڈ روٹس بدل گئے، انوینشنز آئے، پتہ نہیں کیا کیا ہوا. اچھا پھر آپ کے سامنے پچھلی صدی کے اندر جو واقعات 1917-18 کا پھر جو فلو آیا ہے اسپینش اور یہ ساری چیزیں. لیکن اصل تو بات ہے کہ یہ ہے کیا، یہ کیوں ہو رہا ہے. تو میں آپ سے اور کئی لوگ یہ بھی کہتے ہیں یہ انسان، یہ مین میڈ ہے، یہ سنتھیٹک ہے، یہ انسان نے بنایا ہے، بایولوجیکل وارفیئر کا حصہ تھا جو کہ ابھی تک پروو نہیں ہو سکا. تو یہ تو ہونا ہی تھا. اس کے اندر آپ یہ جو ملا ہیں، مجھے سننے کے ملی یہ باتیں، یہ ملا جو ہے نا یہ اپنے چکر میں رہتے ہیں، یہ ہر چیز دین سے ملاتے ہیں. اچھا جی، بہت اچھی بات. تو میں اس ایک میں سامنے قرآن مجید کی آیت کریمہ آپ کے پاس چھوڑ چلا ہوں، ذرا دیکھیے. ایک آپ کو پتا ہوگا، آپ کے علم میں ہے کہ ملکہ سبا تھیں. اچھا وہ جو انہوں نے ایک ڈیم بنایا اس کا نام تھا معارب. بڑی فصلیں چہک مہک رہی تھیں، کھلیت کھلیان زبردست تھے، بہت اچھی زندگی چل رہی تھی، مزہ تھا، سکون تھا، یاشی تھی ان ادر ورڈز. اچھا اس معارب ڈیم کے اندر دراڑیں آ گئیں، اور پھر وہ دراڑیں بڑی ہوئیں اور وہ سارا ڈیم ڈھا گیا. جب وہ ڈھہ گیا جو 4 میٹر اس وقت کی، وہ ایک بہت بڑی ایک شاہکار تھا، اتنا بڑا شاہکار کہ وہ اس پہ بڑا ناز کیا کرتے تھے کہ دیکھو ہماری انوینشنز، دیکھو ہماری پروگرس، دیکھو ڈیولپمنٹ، دیکھو. وہ ٹوٹا اور ملکہ سبا کی جتنی سیولائزیشن، وہ جو شہر تھا وہ پانی پانی ہو گیا، ختم ہو گیا. اب جیسے کوئی بھی وبا ہے، کوئی بھی ایکسیڈنٹ ہے، تو وامک صاحب ہمیں کہنا تو یہی چاہیے کہ اس وقت ڈیم بنایا تھا، ٹوٹ گیا، ختم ہو گیا. قرآن مجید نے اسے ریکارڈ کیا. اللہ اکبر. پورا سبا 15ویں 16ویں 17ویں آیات پڑھ لیجئے. بے شک
अहले सबा के लिए इनकी बस्तियों में ही निशानी थी, इनकी बस्तियों में ही निशानी थी। 2 बाग दाएं और बाएं थे, अपने रब के रिस्क से अल्लाह ने उन्हें कहा अपने रब के रिस्क के खाओ और उसका शुक्र अदा करो, सबा पाकीज़ा शहर है। और हमने इनके 2 बागों को ऐसे 2 बागों में तब्दील कर दिया जिनमें बदजायका फल और झालू के दरख्त और बेरी के बहुत कम दरख्त रह गए। ये हमने इनकी नाशुक्री की सजा दी और हम सिर्फ नाशुक्रों को सजा देते हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। फिर इन्होंने, जो मेन आयत का है वो जरा सुनिएगा, बड़ा अच्छी तरह रह रहे थे। फिर इन्होंने आरज किया तो हमने इन पर तंदो तेज सैलाब भेज दिया और फिर हमने इनके 2 बागों को ऐसा कर दिया, उनके फल उनके खलियान जीरो कर दिए। अगर ये मामलात ऐसे ही चल रहे हैं, ये बारिशें ऐसे ही हो रही हैं, ये डैम बनते और टूट ऐसे ही जा रहे हैं, तो क्या फिर तो मामलात कुछ और हैं। और मुझे वो याद आता है, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला ताखुज़ुहु वसिनतुम वला नौम, ना वो सोता है ना उसे ऊंग आती है। और ऊंग क्यों नहीं आती क्यों नहीं, अब समझ आई कि वो डे टू डे, हर वक्त, सेकंड ब सेकंड दुनिया के मामलात, कायनात के मामलात। हमारी दुनिया तो एक तिनका भी क्या, एक जर्रा बराबर नहीं है उसकी कायनात। अब आपके सामने मैं कुछ ऐसी आयात रखने लगा हूं, ये जो मैंने 4-5 सवाल आपके सामने रखे थे, उनको हम जो आयात में पढ़ता चला जाऊंगा उनको आप देखते जाइएगा। अगर वो उन सवालात का जवाब देते हैं तो ठीक है, वरना आखिर में दोबारा उन सवालात को एक दफा रिवाइज करेंगे। अच्छा जी, सूरा यूनस 61वीं आयत है, जमीन या आसमान में एक जर्रा बराबर भी कोई शय ऐसी नहीं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परवरदिगार से ओझल हो, और उससे भी छोटी या बड़ी कोई ऐसी चीज नहीं जो वाज़ेह किताब में मौजूद ना हो। अब हम बातें, ये तो इतनी बड़ी एक आफत आ गई ना, और ये भी आज देखना है ये आफत है कि नहीं है, ये अजाब है कि नहीं। इतनी बड़ी चीज हो गई और हम अभी तक ये नहीं फैसला कर सके कि ये हमने खुद ही सब कुछ कर लिया, ये मालिक ताला की बात। ये आयत इस चीज के ऊपर बड़ी जरूरी है। अच्छा जी, आगे चलिए। अन्निसा 79, मैं अरबी नहीं पढ़ा क्योंकि हम अक्सर लोगों को अरबी उस तरह समझ नहीं आएगी और फिर मुझे तर्जुमा पढ़ना पड़ेगा समझाने के लिए। आजकल की नशिस्त का मतलब भी हम एक दूसरे को समझाना है, तो मैं उसका तर्जुमा हर्फ ब हर्फ मैं तर्जुमा आपके सामने रख। ए इंसान, तुझे कोई भी अच्छी बात हासिल हो तो याद रख वो अल्लाह ताला ही के यहाँ से है, और कोई खराबी हो तो वो तेरी अपनी ही तरफ से है। कोई खराबी हो वो तेरी अपनी खराबी है, किसी और को तू कुछ और बात ना कर। बनी इसराइल आयत नंबर 58, ये भी जरा सुनिएगा। और कोई भी ऐसी बस्ती नहीं, खुदा ताला फरमा रहा है, कोई भी ऐसी बस्ती नहीं कि हम उसे रूज़े क़यामत से पहले, एक तो वो है ना रूज़े क़यामत, उससे पहले तबाह करने वाले ना हो या उसे सख्त अजाब ना देना हो। ये बात किताबे अज़ल में लिखी जा चुकी है। माशाअल्लाह। अब आप बता, अब सवाल होता है हमसे कि जी वहां पे तो कोई चीज नहीं पहुंची, ये नहीं। भाई कुरान, कायनात दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं जहां पे अल्लाह का अजाब नहीं आएगा।
اور وہ عذاب آئے گا کیوں، وہ اس سے بڑا سوال ہے۔ یہ اس لیے ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پروردگار ظلم کے طور پر بستیوں کو تباہ کرنے والا نہیں ہے جب وہاں کے لوگوں کو پتہ بھی نہ ہو۔ ظلم کسی کے ساتھ نہیں ہوگا، وہ ظلم کے طور پر بستیاں تباہ نہیں کرتا، اسے کیا شوق ہو تو بنانے والوں میں سے ہے، وہ ظلم کبھی نہیں کرتا۔ الاعراف 7 آیت ہے 100۔ جو لوگ اہل زمین کے بعد زمین کے مالک بنتے ہیں، کیا اس بات سے ان کی رہنمائی نہیں ہوتی کہ اگر ہم چاہیں تو ان کے گناہوں کے سبب، ان کے گناہوں کے سبب ان کی رہنمائی نہیں ہوتی کہ اگر ہم چاہیں تو ان کے گناہوں کے سبب ان پر آفت ڈال دیں اور ان کے دلوں پر مہر لگا دیں تو وہ کوئی بات سنتے ہی نہیں۔ بڑا کھول کے ہر چیز سامنے مالک تعالیٰ نے رکھ، آفتیں بھی دیکھتے ہیں، سونامی بھی دیکھتے ہیں، ارتھکویک بھی دیکھتے ہیں، سیلاب بھی دیکھتے ہیں، مگر وہ سنتے ہی نہیں ہیں۔ اور پھر یہ قرآن مجید کی باتیں ہیں۔ یونس 126، کیا یہ نہیں دیکھتے کہ انہیں ہر سال، راٹھور صاحب کیا یہ نہیں دیکھتے کہ انہیں ہر سال 1 یا 2 مرتبہ مشکل میں ڈال دیا جاتا ہے، پھر بھی نہ وہ توبہ کرتے ہیں نہ نصیحت حاصل کرتے ہیں۔ اس کی تفسیر میں جو علماء کرام نے کہا کہ جو مشکل میں ڈال دینا ہے یہ کیا ہے؟ اب جب عذاب کا ذکر آتا ہے یا قہر کا ذکر آتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی عذاب وہی ہے جو لوتیوں پہ آیا تھا، عذاب وہی ہے جو عاد اور سمود پہ آیا تھا۔ عذاب ویسے اگر اس کا لفظی معنی دیکھیں تو یہ ہے کوئی بھی مشکل جو کہ ہیون سے، جو مالک تعالیٰ سے نیچے آ جائے، وہ عذاب ہے، کیونکہ اس کی مشکل تو پھر کوئی آسان عام مشکل تو نہیں ہے نا۔ تو ہر سال 1-2 مرتبہ وہ کیا ہے؟ رزق میں کمی، نوکریوں کا چھوٹ جانا، طلاقیں ہونا، گھر میں ناچاکی، چوریاں، ڈاکے، زنا، شراب نوشی، جب وہ کر کے آگے نکلتے ہیں، قتل و غارت، باغوں میں آگے لگنا یعنی ان کے اندر وہ پیداوار نہ ہونا، اموات، ناگہانی اموات، بیماریاں، اور اس کے اوپر میں تو اتنا کہوں گا کہ قربان جائیں اولیاء کرام کے نیک لوگوں کے، آپ سب ماشاءاللہ اللہ کے نیک بندے ہیں۔ میں اپنے والد صاحب کا مجھے ایک دم جب میں بول رہا ہوتا ہوں تو مجھے اچانک کوئی بات یاد آ جاتی ہے، مجھے معاف کیجیے گا۔ میرے والد صاحب نے فرمایا کہ بیٹا جب میری نماز ڈسٹرب ہو، یعنی کہ جب میری نماز اب باجماعت نہ مجھ سے پڑھی جائے تو میں سوچتا ہوں کہ میرے سے کیا غلطی ہو گئی ہے۔ میں سب سے پہلے اپنا رزق دیکھتا ہوں، پھر دیکھتا ہوں میں کن لوگوں کے ساتھ بیٹھا تھا، کہاں پہ جھوٹ بولا، میرے خیالات تو گندے نہیں ہو گئے۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ اگر چھوٹا یہ نماز ادھر ادھر چھوٹنا تو بہت دور کی بات، میری نماز ادھر ادھر جب ہو جاتی ہے تو میں ٹٹولتا ہوں اپنے آپ کو۔ اور قرآن مجید فرما رہا ہے کہ کیا یہ نہیں دیکھتے کہ انہیں ہر سال 1 یا 2 مرتبہ مشکل میں ڈال دیا جاتا ہے۔ اب مشکل نہیں پڑی ہوئی۔ الروم جس کا بھی ذکر آیا 41ویں آیت، لوگ یہ ذرا اس کو میاں صاحب آپ اس وقت پاکستان میں
बहुत रात हो चुकी है, इसको जरा मैं उसके लिए माफी चाहता हूँ। इसको, इस आयत को जरा सुनिएगा। हमारे रियाज साहब माशाल्लाह बैठे हैं। अस्सलाम वालेकुम। लोग जो कुछ कर चुके हैं उसके सबब खुश्की और तरी में खराबियां फैल गई हैं, ताकि अल्लाह ताला लोगों को उनके कुछ आमाल का मजा चखाए। शायद वो इसी तरह लौट आए। कोरोना कहां कहां जा रहा है। बदअमालियों की वजह से खराबियां पैदा हो चुकी हैं, तरी में भी खुश्की में भी। और मैं जरा उनके अमाल का उनको मजा चखा दूं, शायद वो वापस आ जाएं। अल-किसस के अंदर भी एक आयत है, उसका भी ये 59 आयत है, उसका भी ये मतलब है। बनी इसराइल 17वीं आयत, इसकी 16वीं और 17वीं दोनों आयत आप पढ़िएगा, बनी इसराइल। और इसके ऊपर मुझे किसी ने कहा, वो एक फिर दूसरी बहस है, मैं आखिर में अगर टाइम मिला तो बताऊंगा। बनी इसराइल 17वीं आयत, और जब हम चाहते हैं कि किसी बस्ती को तबाह करें, ये भी जरा सुन लीजिए। जब हम चाहते हैं कि किसी बस्ती को तबाह करें, और आजकल के हालात में तो पूरी दुनिया है ना जी, पूरी दुनिया है ना, एक बस्ती की बात तो नहीं है। और जब हम चाहते हैं कि किसी बस्ती को तबाह करें तो उसके खुशहाल लोगों को हुक्म देते हैं तो वो उसमें खराबियां करने लगते हैं। इस तरह उसके खिलाफ फैसले की बात सच हो जाती है, फिर हम उसे बर्बाद कर देते हैं। जब हम फैसला कर लें कि इतनी बदअमालियां हो गई, हमें कोई पूछ नहीं रहा। किसी को एक तरफ मैं नोम चॉम्स्की की बात रखता हूं, ये मैं आपसे खुल के दिल की बात कर रहा हूं। मैं एक तरफ नोम चॉम्स्की की बात रखता हूं, अरुंधति रॉय की बात रखता हूं, हेनरी किसिंजर की बात रखता हूं। सारे दोनों कान लगा के मेरी बातें सुनते हैं। जिस वक्त मैं किसी हदीस पे बात करने लगता हूं, कहते हैं यार रिलीजन इज नॉट आवर टॉपिक, रिलीजन की बात ना करो, छोड़ो रिलीजन, रिलीजन इज अ प्राइवेट अफेयर, अपनी अपनी नबेड़ो। पूरी दुनिया के अंदर जब ये मामलात हो जाएं, जब उसकी बातों की अहमियत खो दे, हमने रिलीजन सुनाने वाले को कहा क्या? हम तो उसे मौलवी कहते हैं। जब हम चाहते हैं कि इस बस्ती को तबाह करें तो उनके खुशहाल लोग, जो मैंने पहले आपसे अर्ज किया था ना अपने प्रीएम्बल में, कि जरा वो कंट्रीज देखें जहां से ये मामला शुरू हुआ है, खुशहाल लोग वो खराबियां पैदा करते हैं। अच्छा आगे चलिए, ये एक और आयत करीमा मैं आपके सामने रखने लगा हूं, हशर अल हशर आयत नंबर 2। इसका पीछे बैकग्राउंड है, टाइम नहीं है मैं ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू नुसैर, जो एक नुज़ैर एक कबीला था, वहां पे जब गए तो तशरीफ लेके, तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक हलाक करने की कोशिश की। अल्लाह ने बताया, आप वहां से वापस आ गए, और फिर आपने दोबारा कुछ साथियों के साथ उधर का मुहासरा किया और उनको वहां से निकलने पे मजबूर कर दिया। उस पसे मंजर में ये आयत करीमा है, अल हशर आयत नंबर 2। लेकिन मैं यहाँ पे जिस वजह से रख रहा हूँ वो आपको पता चल जाएगा मैं जब लफ्ज अदा करूंगा। उनका गुमान था कि उनके किले उन्हें अल्लाह ताला से बचा लेंगे, लेकिन अल्लाह ताला तो उनके वहां से आया जहां से उनको गुमान भी नहीं था। अल्लाह अकबर। था किसी को गुमान? नवंबर या दिसंबर 2019 में 31 दिसंबर को आतिशबाजियां नहीं हुई बुर्ज खलीफा पर? 2020 आ गया, मजे कहां पे गई? अब कह रहे हैं कि री इंस्टॉल करें, ये इसके अंदर वायरस है। अल्लाह जी, किसको गुमान था?
किसको गुमान था? बनाओ किले, बनाओ एटमी हथियार, बनाओ अपनी सबमरीनें। जब उसके मालिक ताला से की बातों से इंहराफ करोगे, वो वहां से आएगा कि खबर नहीं होगी। तौहा 113। लेकिन बार बार अजाब के वादे दोहराने हैं ताकि उनमें परहेजगारी पैदा हो। मामलात फिर वही। अब आप देखिए, इस वक्त 30 लाख के लगभग 7.5 अरब अवाम है। उसकी 0.0000 फवाद बता सकता है। 0.00% जो है ना, इस वक्त लोग 30 लाख बंदे इस वक्त बीमारी में, 2-2.25 लाख मरे हैं। लेकिन जरा खौफ के एलिमेंट देखें कितना है, जरा खौफ के एलिमेंट देखें। अच्छा, इसी आयत में आगे है, ये जो मैंने अभी पढ़ी है अल हशर की, कि फिर उधर जो लोग थे उनके दिलों पर रोब तारी कर दिया। अल अंबिया सूरत है, पहली दूसरी आयत है। लोगों के लिए उनका हिसाब करीब आ गया है और वो गफलत में मुंह फेरे हुए हैं। उनके पास उनके परवरदिगार की तरफ से जो कोई नई नसीहत आती है तो उसे इस तरह सुनते हैं कि जैसे वो खेल रहे हों। सजदा 21वीं आयत। और ये मैंने पहले आयत पढ़नी थी, ये जहां मैं पढ़ी थी ना कि वो खुशकी और तरी वाली बात, उसके साथ ये आयत पढ़नी थी। और हम उन्हें, क्योंकि ये कुछ लोगों ने मुझे बताया कि जी अजाब का मामला खत्म हो चुका है, ये इस उम्मत पे इन आजकल अजाब और ये कहर वगैरह कुछ नहीं होगा, बस छोड़ो इन बातों। तो ये मैं आयत पढ़ने लगा हूं आपके सामने, सजदा 21 नंबर। और हम उन्हें बड़े अजाब के अलावा कुछ छोटा अजाब भी देंगे ताकि वो लौट आए। बड़े अजाब तो आना ही आना है, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो असल जो मुकाम है वो सब पे यहाँ होगा, वो आएगा। लेकिन उससे पहले मैं उन पर छोटा अजाब भी देता रहता हूं ताकि वो पलट आए। अल हज 48 नंबर आयत। और कितनी ही ऐसी बस्तियां हैं जो जालिम थीं, तो मैंने उन्हें मोहलत दी। क्वेश्चन होता है कि यार ये वाला जो निजाम है ये तो बड़ी देर से चल रहा है, तो अब क्यों? और कितनी ही ऐसी बस्तियां हैं जो जालिम थीं, तो मैं उन्हें मोहलत देता रहा, फिर मैंने उनकी गिरफ्त कर ली और सबको मेरी तरफ ही लौट के आना है। अन-नूर 19वीं आयत। बेशक जो लोग ये पसंद करते हैं कि अहले ईमान में बेहयाई फैल जाए, उनके लिए दुनिया और आखिरत में दर्दंगेज अजाब है और अल्लाह ताला जानता है, तुम नहीं जानते। जरा पिछले 4-5 महीनों के वाकयात पाकिस्तान में इधर उधर जरा देखिए, अपने इर्द गिर्द भी देखिए। बेशक जो लोग ये पसंद करते हैं कि अहले ईमान में बेहयाई फैल जाए, तो उनमें दुनिया का अजाब है, दुनिया का अजाब है। फिर आखिरत जो अब बड़ा 30 मार खान बनती थी ना उनके ऊपर। नमरूद का किस्सा याद है आपको? तफासीर में आता है कि 4 लोगों को, सिर्फ 4, इस दुनिया पे पूरी हिस्ट्री उठाकर देख लीजिए, ईस्ट से वेस्ट तक दुनिया पूरी के अंदर सिर्फ 4 लोगों ने हुक्मरानी की है, जो पूरी दुनिया के ऊपर एक ही वक्त में। वो 4 लोग कौन थे? 2 नॉन बिलीवर थे और 2 बिलीवर्स थे, जिनमें हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम, ये बिलीवर्स में से। और जो नॉन बिलीवर थे उनमें एक था नमरूद। और नमरूद को क्या हुआ सबको पता है ना, कमो बेश 300-350 साल उसके दिमाग में मच्छर घुसा रहा है और वो जूतियां पड़वाता था अपने सर पर, और फिर उसी हालत में वो मरा। तो जो घमंडी है ना, घमंडी, वो उसकी ताकत थी पूरी दुनिया पर। इस वक्त मैं तो पढ़ता हूं, मेरा पेशा आपके सामने है। अन-नहल 26वीं आयत।
उनसे पहले लोगों ने चालें चली, ये भी जरा सुन लीजिए, उनसे पहले लोगों ने चालें चली जो अल्लाह ताला ने उनकी दीवारें बुनियादों से उलट दी, तो उन पर उनके ऊपर से छत गिर पड़ी, हमारा अजाब आया तो वहां से जहां का उन्हें शऊर भी ना था। ये जरा सुन लीजिए, ये जहां पे आप बैठे हैं ना, ये मैंने आपके लिए ये आयत ली है। और इन्होंने अल्लाह को छोड़कर बहुत से खुदा बना रखे हैं ताकि उनके गलबे का सबब बने रहें, ऐसा हरगिज नहीं है, वो उनकी बंदगी को हरगिज तस्लीम नहीं करेंगे और उनके मुखालिफ हो जाएंगे। और जो ऐसा करेगा, जो अल्लाह के सामने किसी और से मदद लेगा, उसका कलमा पढ़कर उस पे जो अजाब है वो ऐसा अजाब है कि उसकी मिसल कुरान मजीद में बहुत कम है, बल्कि अभी ये तो कुछ भी नहीं है। अल्लाह से बचने की हमेशा। अब अल-मुमिनून 110वीं आयत, तो तुमने उनका मजाक उड़ाया यहां तक कि उन्होंने तुम्हारे सामने मेरा जिक्र करना ही छोड़ दिया। मजाक उड़ाया, उन्होंने हमारा जिक्र करना छोड़ दिया कि ये तो मेरा मजाक उड़ाते हैं, कभी मौलवी कहते हैं, कभी कुछ कहते हैं, उन्होंने मेरा जिक्र ही छोड़ दिया। और वाकईतन ये बात ऐसी है कि नहीं, यानी कि अच्छा, अब इन आयात को मैं तफसील से मैं पढ़ता चला जाऊंगा। मेरे पास इस वक्त बहुत सी आयात हैं, 216 के करीब मैंने इकट्ठी की, लेकिन आपके सामने मेरा इरादा था 35-36 आयात रखने का। इन आयात के बाद मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप कुछ वाकयात अपने ज़हनों में दोहरा लीजिए। एक वाकया सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का, कि जब उनको आग में फेंका गया तो फिर अल्लाह की कुदरत क्या हुई कि वो आग गुलजार बन गई। वो आग फिर आग नहीं रहती अगर उसे वहां से हुक्म ना हो। आग जलाती तब है जब मालिक ताला का हुक्म हो। छुरी इस्माइल अलैहिस्सलाम के ऊपर, वो अगर कोई और बात होती तो छुरी चल जाती, मशीयत इलाही कुछ और थी, वहां से कुछ और आ गया और फिर वो एक रीत बन गई, रवायत बन गई, बल्कि ईमान का हिस्सा बन गया। ठीक है ना जी। फिर एक नमरूद का मैंने आपके सामने जिक्र किया, मच्छर। अब आप हजरत शुआइब अलैहिस्सलाम की कौम का वाकया देख लीजिए कि नाप तोल के अंदर नाप तोल। फिर हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम क्या, छोटी सी बात, एक ऊंटनी भेजी है, उस ऊंटनी को प्यार से रखना, नाबीना ऊंटनी है। ये ऊंटनी के बारे में है। आजकल हम इंसानों के साथ क्या करते हैं? जो ऊंटनी का इतना ख्याल रखने वाला है, वो इंसानों पे जुल्म करने वालों को क्या करेगा? फिर हम कहते हैं अजाब नहीं हो सकता, अब अजाब नहीं आएंगे। क्या बना उनके साथ? फिर चिंगाड़ और फिर जलजले। अच्छा, ये सारे अगर आप सूरह खासतौर पर हूद पढ़ लें या सूरह अनकबूत पढ़ लें, ये बार बार दोहराए गए हैं। जिस तरह मैं आयत व करीमा भी रखी ताकि इसके अंदर से कोई सबक निकालें, सीखें और फिर समझें कि ये कुछ जो मामलात हमारे सामने होते हैं वो होते क्यों हैं। अब मैं आगे चलता हूं, टाइम कम है क्योंकि क्वेश्चन आंसर के ऊपर भी हमने टाइम रखना है। फिर मैंने कुछ चीजें ऐसी पढ़ी कुरान मजीद में जो अल्लाह जिनको बस उसी की मौज है तो बख्श दे, वरना उसने बड़ी सख्त तंबीह की है। और इसको रख के फिर मैं अपने आखिरी जो मेरा पार्ट है उसकी तरफ आऊंगा। बहतान लगाने वाला रसूलुल्लाह, और ये तो दूसरी, ये जो मैं बात करने लगा हूं उसमें तो कोई बख्शिश वाला मामला ही नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी करने वाला, कुरान से गफलत करने वाला,
ایک آیت اگر میں صحیح طرح بول دوں میرے ذہن میں آ رہی ہے قرآن مجید کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میدان حشر میں یہ کہیں گے اپنی امت کو دیکھ کے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے قرآن مجید کو پس پش ڈال دیا. نمازوں کو بھولنے والا نمازی، ڈھیلے ڈھالے ہو کر چلنے والا نماز پڑھنے والا، سستی برتنے والا نمازی، اور پھر اللہ کی راہ میں پیسہ خرچنے سے جس کا دل کے اندر مروڑ اٹھتے ہوں، اوے یار یہ زکوٰۃ کیا مصیبت، اللہ معاف کر، یہ کیا ہو گیا، پیسہ نکلتا نہیں کسی کے لیے، گھر میں بچے کے بعد 10 کھلونے ہیں 100 آ جائیں گے جس کی ضرورت بھی نہیں ہوگی، لیکن غریب کے بچے کے پیٹ میں روٹی نہیں ہوگی، نہیں کھلائے گا. تو یہ جو میں نے یہ جس جگہ پہ پڑھا یہ میں ضرور آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. میں ان کو ایسے اس میدان حشر میں بھول جاؤں گا جیسے وہ دنیا میں میری چیز کو بھول بیٹھے تھے. میں اس طرح میں انہیں کہوں گا چل پیچھے، مجھے بھولے ہوئے تھے نا، آج میں نے تمہیں بھلا دیا، جاؤ اپنا کام کرو. یہ آیت ایسی ہے، اس کے اندر ایسی ہیبت ہے کہ دیکھیں اللہ کا بھول جانا کیا ہوگا. یتیم کا مال غصب کرنے والا، گروہوں میں بانٹنے والا اور بٹنے والا، آیات کا مذاق اڑانے والا، جھوٹا، شرابی، حرام کھانے والا. اکثر یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ یار یہ میٹ ہے، یہ بیف ہے، یہ ہے تو حلال جانور نا، کھا لو. جہاں جہاں پہ سور کے گوشت کی اور اس کی بات ہوئی ہے، زیادہ مقامات میں قرآن مجید نے ساتھ یہ بھی کہا ہر وہ چیز حلال نہیں ہے، نہیں کھانی جس کو مارنے پہ اللہ کا نام نہیں لیا گیا. عوام پہ ظلم کرنے والے لوگ، حکمران، اللہ کی راہ میں دیتے ہوئے ہچکچانے والے، زکوٰۃ کے سود کھانے والے، سودی نظام چلانے والے، اللہ سے جنگ ہے اور اسلامی سزاؤں یا حدود کا مذاق اڑانے والے. لیکن جی یہ ساری باتیں وہ ہیں جس کے اوپر اللہ عذاب دیتا رہتا ہے، کھینچتا رہتا ہے، پکڑ ہوتی رہتی ہے، گرفت ہوتی رہتی ہے، ہوتی رہے گی. لیکن اس کا ایک مطلب جو خوبصورت وہ یہ ہے، وجہ کہ آ جاؤ میرے پاس، میرے نبی کے، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پہ آ جاؤ. اور مجھے جہنم کو بھرنے کا، قرآن مجید کی آیت ہے، مجھے جہنم کو بھرنے کا کوئی شوق نہیں ہے بھائی، آ جاؤ. اور اس کا ایک ہی ہے کہ میرے نبی کے راستے پہ جو آئے گا میں اسے نوازتا چلا جاؤں گا. اچھا، اب میں اپنے آخری جو ہے میرا کنکلوژن، جو میرے قرآن مجید کی آیات کو پڑھ کے، سن کے، دیکھ کے، جو میں نے دیکھا اور پڑھا، جو مجھے پتا چلا وہ میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں آج، صرف آج کل کی صورتحال کے. یہ میرا انالیسز ہے، یہ کوئی خدا نہ خواستہ کوئی نہ تو پیشن گوئی نہ ہی کسی ایکسپرٹ کی بات ہے. پسند آئے، سمجھ آئے تو ٹھیک ہے، نہیں آئے تو مجھے بتائیے گا، میں اپنی اصلاح کروں گا. اور کیونکہ میں نے تمام چیزیں قرآن سے رکھی ہیں تو اگر آپ کو اس کے برعکس بات نظر آتی ہے تو میری ریکویسٹ یہ ہوگی کہ آپ دلیل قرآن سے ہی لائیے گا. کیونکہ میں جب بحث شروع ہوتی ہے قرآنی آیات سامنے رکھ، میں مثال کے طور پہ قرآن کہتا ہے زکوٰۃ دو، قرآن کہتا ہے نماز پڑھو. اب ایک بندہ جتنا مرضی بڑا فلاسفر ہو، پوری کائنات کے وہ کہنے لگے نہیں یار میرے خیال میں تو زکوٰۃ نہیں دینی چاہیے آج کل کے دور میں، نماز نہیں پڑھنی، اور میرے خیال میں سور تو ٹھیک ہے. تو یہ ہم اس کی دلیل ایکسیپٹ نہیں کر سکتے. تو یہ اسی موضوع پر جب میں ایک جگہ بولا تو وہاں پہ جو دلائل آئے وہ ان کی اپنے ذہن کی باتیں تھیں. دلیل کو برہان کاٹتا ہے، برہان وہ ہوتی ہے جو اس سے بڑی دلیل ہو، اور قرآن سے بڑی دلیل وہ قرآن ہی ہے. تو اب میں آپ کے سامنے اپنا جو انالیسز ہے وہ رکھنے لگا ہوں.
میرے خیال میں، میری ناقص عقل میں موجودہ صورتحال جو ہے وہ اجتماعی اور انفرادی بدعمالیوں کا نتیجہ ہے. مجھے تو کوئی دوسری بات سمجھ نہیں. کون سی ایسی چیز ہے ابھی جو میں نے ساری پڑھی جو ہم میں نہیں ہے؟ ایسٹ سے ویسٹ تک دیکھ لیں، بلکہ کئی گنا زیادہ کر کے ہے. ناپ تول ہمارا تو ہر گوالا ناپ تول میں کمی کرتا ہے. ہم تو ہمیں یہ لوتیوں کا معاملہ، وہاں یہاں پہ تو ہم ارد گرد دیکھتے ہیں، یہاں پہ تو معاملہ ہی کچھ اور ہے. آپ نے تو اسے سینکشنڈ کر دیا ہے، کانسٹیٹیوشنل لیگل کر دیا ہے. جھوٹ تو میری رگ رگ میں بسا ہوا ہے. اگر ہمیں کوئی چیز ابھی بچا رہی ہے نا، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت ہے. صلی اللہ علیہ میرے دماغ میں بات آتی ہے، ورنہ حال کوئی نہیں ہے. ابھی وہ صرف جھٹکے دے رہا ہے. تو میرے سمجھ میں تو ایک بات آئی ہے کہ یہ بدعمالیوں کا نتیجہ ہے، انفرادی سطح پر بھی اور اجتماعی سطح پر بھی. عذاب ہے کہ نہیں، یہ عجیب سی بحث ہے. عذاب کسی کو دینا نہ دینا، اس کو ڈکلیئر کرنا یہ عذاب ہے کہ نہیں، میرے نزدیک یہ خدا تعالیٰ کا پروگیٹیو ہے، مخلوق کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے. یہ عجیب سی باتیں چلی ہوئی. عذاب ہے نہیں ہے، ہاں پکڑ ہے، گرفت ہے، اور بڑی سخت گرفت ہے. اور میرے نزدیک جن کے دلوں پر مہریں لگ چکی ہیں ان کے لیے یہ قہر ہے. جو بھولے بھٹکے ہیں میری طرح کے، ان کے لیے یہ تنبیہ ہے کہ آ جا واپس، تیرے بڑے ایسے نہیں تھے، تو ہمارا نام لے رہا ہے، آ جا واپس. اور جو صاحب ایمان، صاحب نظر، متقی، پرہیزگار لوگ ہیں، میری نظر میں یہ کرونا کی جو وبا ہے ان کے لیے مزید ایمان کی باعث تقویت ہے. یہ ہر کسی کے لیے ایک ہی چیز نہیں ہے. یہ وہی ہیں جو جن کو نہ ڈر ہوگا نہ خوف ہوگا، وہ مالک تعالیٰ کے بندے ہیں. ان کے لیے یہ مزید ایک باعث تقویت ہے. لیکن وہ دل میں پریشان ہے، وہ لوگوں کے لیے پریشان. تیسری بات، اللہ تک پہنچنے کے لیے راستے ہمیشہ کھلے ہیں، معاملات چل رہے ہیں، لیکن فی الوقت میرا دل کہتا ہے کہ بہت سی چیزیں جو مخلوق کو اس نے عطا کی ہوئی تھیں ان کو سلب کر لیا گیا، ان کو سلب کر لیا گیا. حق کے دعا بھی شاید کہیں پہ سلب ہو چکا ہے. کعبۃ اللہ کا بند ہونا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا در اقدس اس جگہ پہ، صرف اس جگہ پہ پہنچنا ہونا، یہ چھوٹی بات نہیں ہے. یہ وہ جگہ ہیں جہاں پہ میرے جیسا بدتمیز شخص، گناہگار شخص بھی جاتا ہے تو مالک تعالیٰ مجھے دیکھ کے نہیں، اس جگہ کی حرمت کو دیکھ کے میری دعاؤں کی وہ لاج رکھ لیتا ہے. وہ بند کر دیا اس نے دعا کو سلب کر لی ہے. اس نے کہا نہ میں اس کو دیکھوں گا نہ مجھے حیا ہے. اس نے یہ مسجدیں ایسے نہیں بند کی. اس کے پیچھے لاجک ہے. ہمارے لیے سوشل ڈسٹنسنگ ہے، پیچھے لاجک کچھ اور ہے. اس کے دل میں حیا آتی ہے جب اس سے کوئی مانگتا ہے تو. اور پھر اس جگہ کی وہ حضرت مریم سلام اللہ علیہ کے پاس جب نبی اس وقت کے حضرت زکریا علیہ السلام آئے نا، تو انہوں نے دیکھا ان کے حجرے میں بے موسمی پھل ہیں. انہوں نے کہا یا اللہ، نبی ہیں کہ تو اتنا کریم آقا ہے، تو بے موسمی پھل عطا کرتا ہے، میں یہاں پہ کھڑا ہوں، مجھے بیٹا عطا کر. انہوں نے کہا جا تیرے گھر بیٹا ہوگا، یا نام رکھ. خدا تعالیٰ جگہوں کی حرمت رکھتا ہے، ان کی لاج رکھتا ہے. تو یہ ایسے بند نہیں ہوئے چیزیں. تو میرا دل کہتا ہے کہ اس وقت دعا کی جو طاقت ہے وہ بھی سلب کر لی گئی ہے. ہاں صرف ایک
जो रास्ता है और दरवाजा जो खुला है वो तौबा इस्तगफार का दरवाजा खुला है। झुक जाओ, अपने पेशानियों को झुका लो, उसको कह दो कि या अल्लाह गलती हो गई, या अल्लाह माफी, कुछ और नहीं, या अल्लाह माफी, या अल्लाह तेरे नबी के नाम ले मैं, या अल्लाह माफी। अगली बात, चौथी, ये पूरी दुनिया के ऊपर ठीक है एक मामला तो सख्त है, लेकिन मेरे नजदीक ये सबसे बड़ा कहर और सबसे बड़ी आजमाइश जो है वो हुक्मरानों के लिए है। ये हुक्मरानों का टेस्ट है। तुमने जंगी हथियार बना लिए, तुमने आप दोजें बना ली, तुमने क्या क्या नहीं बनाया। वो अपनी अवाम के लिए सैनिटाइजर भी इतने नहीं रख सके कि वो ले सकें वक्त पर। उनकी सेहत का क्या बंदोबस्त किया है तुमने? तुमने उनकी तालीम का बंदोबस्त क्या किया, कितना ख्याल रखा, रोटी का बंदोबस्त कितना किया तुमने? तो ये एक उन हुक्मरानों के लिए कॉल है कि बंदे के बच्चे बन जाओ, किसी नशे में ना रहना, ऐसा कर दूंगा कि लोग तुम्हें जूतियां मारेंगे। ये इस सतह के ऊपर। उसके बाद ये एक बहुत कड़ी आजमाइश है और इसके साथ टर्निंग पॉइंट है मुसलमान मुल्कों के ऊपर कि ऐ मुसलमान मुल्कों, ऐ मुसलमान हुक्मरानों, ऐ बादशाहों, ऐ जुब्बे वालों, ऐ महलों वालों, सुन लो मेरी बात। इंसान बन जाओ, तुम मेरे इस ऐसी एक अमानत के अमीन हो कि जब मैं पहाड़ों पे जिसे करता तो वो रेजा रेजा हो जाते। तुमने मामलात आगे लेके चलने हैं, बातचीत हमारे से करते हो, झुकते हमारे पे हो, खाता खाते हमारा हो, झोलियां हम तुम्हारी भरें और प्रेम पत्र तुम किसी और को लिखते हो। अगली बात, दो लास्ट बातें मैं सोच रहा, मेरे ज़हन में ये आ रहा है, ठीक है ये अगले 15-20 दिन में, महीने में इसका जोर टूट जाएगा वबा का, इस बला का, लेकिन इसका फियर नहीं जाएगा। ये फियर ऊपर से है, ये फियर नहीं जाएगा, ये फियर नहीं जाएगा, ये चलता रहेगा, ये मेडिसिन को उड़ीकते रहेंगे। और जिस तरह जब तक मेरा मालिक ताला नहीं चाहेगा, हाँ ये मैं कुछ नहीं कह सकता, हाँ कल किसी जंगल में किसी बुढ़िया की उठते हुए हाथों की वो लाज रख ले और वो कल सारा मामला हर चीज दवां कर दे, वो है, वो कादिर भी है। क्या पता किसकी बात को मान ले, फिर हरा भरा कर दे, फिर मामला चलने लग जाएं। लेकिन मेरा जो कहता दिल कि ये मामला अभी थोड़ी देर, इसका फियर कम से कम जो है वो, और इसके असरात याद कराता रहेगा वो बार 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 बार। वो जो टेंड करवाता है ना उम्रे पर, हज पर, वो टेंड क्यों करवाता है कि कम से कम कम से कम उम्रे के बाद शराबी जब शराब खाने में जाने लगेगा तो उसे टेंड पे हाथ मार के कुछ मैं तो याद आऊंगा ना। चले 40 कोई 20 दिन 50 दिन जितनी देर के बाल नहीं आएंगे, मैं उसे तभी याद आ जाऊं यार, तभी याद आ जाऊं। तो इसके जो बाल आने हैं ना, इसके इस कहर के बाद इस पर टाइम लगेगा। नौकरियां चली गई हुई हैं, लोगों ने खुदकुशियां कर ली हैं। जर्मनी के मिनिस्टर ने, फाइनेंस मिनिस्टर ने खुदकुशी कर ली कि इतना बड़ा क्राइसिस मैंने देखा नहीं है। तो ये अभी चलेगा। आखिरी बात जो मेरे ज़हन में आ रही है इससे रिलेटेड वो ये कि ये आम अजाब नहीं है, ये आम कहर नहीं है, ये आम बात नहीं है। 50 साल बाद, 100 साल बाद ये ऐसे ही लिखा जाएगा जैसे 1346 का जो ब्लैक डेथ का वाकया हुआ था वो लिखा जाए, जिस तरह 1917-18 का जो स्पेनिश फ्लू हुआ था वो, जिस तरह जंग अजीम दोम हुई थी वो। ये इस वक्त जो मैं थोड़ा सा हटके भी आपको बता दूं, दुनिया के जो बड़े दिमाग हैं, जो सोशियो पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, जो डिप्लोमेट्स हैं, वो इस वक्त सोच रहे हैं, वो इसके ऊपर 100% कन्विंस्ड हैं कि इस वबा के खत्म होने के बाद हमें अपने मल्टीलैटरल, बायलैटरल जो इंगेजमेंट्स हैं, जो रिलेशंस हैं, उनको एक नई शक्ल देनी पड़ेगी। एक नया कोड ऑफ कंडक्ट सामने आएगा। हेनरी किसिंजर ने सारी दुनिया में कहा है
کہ بھائیوں ایک نیا نیو ورلڈ آرڈر از ایمرجنگ، اس کے پوسچولیٹس لکھو، دیکھو کس طرح دنیا گورن کرنی ہے۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ تو میرا جو دماغ میں آ رہا ہے کہ اگر تو یہ سب کچھ کرنے کے بعد سب کچھ ہو گیا، میڈیسن آ گئی، سب کچھ ہو گیا، اس کے بعد اگر ہم پھر اس دوبارہ ڈگر پہ آ گئے، بلکہ اس سے بھی زیادہ کروئل ہو گئے، اللہ کی انسانیت، میں ایک واقعہ ادھر پیش کرنا چاہتا ہوں لیکن میرے میں وہ پیش کرنے کی سخت نہیں ہوتی، مجھ سے وہ واقعہ بولا نہیں جاتا، میں نے بڑی دفعہ بولنے کی کوشش کی، جب بھی میں دوستوں کے سامنے مجھ سے پھر بولا نہیں جاتا تو فائدہ نہیں، ٹائم نہیں ویسٹ کروں گا، کہ انسان جھگڑالو ہے، جب اس کو تکلیف آتی ہے تو یہ اٹھتے بیٹھتے لیٹتے اللہ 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 کرتا ہے، اور جیسے ہی ٹھیک ہوتا ہے پھر کہتا میں تو ٹھیک ہو گیا، میں تو صحیح ہو گیا، جاؤ پھر، مجھے ایسے بھول جاتا ہے کہ کبھی میں نے اس کو کوئی نعمت دی نہیں تھی، ایسا ناشکر ہے یہ۔ تو اگر یہ 2-3 دفعہ مزید ایسے اور ہو گیا تو میرا دل کہتا ہے کہ کوئی بڑا میسو قسم کا عذاب، خدا نہ خواستہ، وہ کس شکل کا، کس میں ہوگا؟ وہ جنگ بھی ہو سکتی ہے، وہ تھرڈ ورلڈ وار بھی ہو، وہ کوئی نیوکلیئر کیٹاسٹرفی ہو سکتی ہے، کوئی وبا اس سے بری ہو سکتی ہے، کوئی ٹیکٹونک شفٹ ہو سکتی ہے جس سے میسو زلزلہ آ جائے، وہ سنامی بھرپور ہو سکتی ہے کہ وہ اڑا کے رکھ دے۔ یہ 2-3 1 یا 2 مزید تنکوں کے بعد جو عذاب کھڑا ہے ہمارے لیے، اس سے آج بچنے کی ضرورت ہے، اور بچنے کی راہ صرف ایک ہے، اور وہی وہ سرور کائنات کی ذات مبارکہ ہے، جو ان کے دامن مبارک سے اٹیچ ہو گیا، ان کے سایہ شفقت و رحمت میں چلا گیا، جس نے سائنس میں بھی کمال حاصل کیا، میڈیسن بنائی، جس نے معاملات کیے، جس نے سبب اسباب ڈھونڈے لیکن مسبب الاسباب کو نہ بھولا، وہ بچ جائے گا، وہ اس وقت بھی بڑے عذاب میں بھی بچ جائے گا، وہ قیامت میں بچ جائے گا۔ اور آخر میں اب میری 1 یا 2 ریکمنڈیشنز بس، لاسٹ منٹ۔ انفرادی طور پر توبہ استغفار، اور توبہ استغفار صرف کہنے والی نہیں، جو ایکسٹرا ہے نا دے دیں لوگوں کو، جو پیچھے جا رہا ہے نا اسے آگے لے آئیں، جس کے عزت کے مسائل ہیں اس کو آگے لے آئیں، یار تو جیتا، آگے آ جا، خود پیچھے ہو جائیں۔ اور جب اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا ہے عزت اور بےزتی کا، ذلالت کا میں نے اپنے ہاتھ میں لیا ہوا معاملہ، پیچھے کیا رہ گیا؟ اب میں اگر زیادہ کوشش اور 2 نمبری کروں گا تو اس کا مطلب میں نے اللہ کو سمجھ رہا ہوں کہ اس کے پاس وہ ہے نہیں، جو آج کل بھی لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو معاملات چل رہے ہیں یہ خود ہی ہو رہے ہیں۔ انفرادی سطح پہ تو یہ میرا پیغام اپنے لیے، آپ کے لیے نہیں۔ میں یہ بار بار باتیں کرتا ہوں، یقین کریں جب بات کرتا ہوں تو مجھے 1-1.5 مہینہ یہ باتیں میری اپنی ادھر رہتی ہیں، کوئی غلط کام کرنے لگتا ہوں مجھے یہ میری بات مجھے یہاں پہ روک دیتی۔ نمازیوں کے لیے، زکوٰۃ والوں کے لیے، بےہودگیوں والوں، وہ چیزیں یہ جن پہ اللہ تعالیٰ اور قرآن مجید، اور پھر بڑے سطح پر میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹرننگ پوائنٹ ہے مسلمان ملکوں کے لیے، وہ ایک دوسرے کا ہاتھ بٹائیں، ایک دوسرے کے ساتھ شامل ہوں، ہیلتھ فنڈ بنائیں، ایک دوسرے کی عوام کے لیے چیزیں کریں، سائنس میں ترقی کریں، علوم لیں، اور میڈیسن خود ڈھونڈیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ میں میڈیسن ڈھونڈنے انہیں لگا دوں اور خود میں جا کے کعبۃ اللہ کے سامنے بیٹھ جاؤں، 1000 سال بیٹھے رہے نہیں ملے گی۔ علوم، اتنا پیسہ ہے ان کے پاس، اتنا پیسہ ہے، ایک جزیرہ لے لیں اور اس کو آئی لینڈ آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ڈکلیئر کر دیں،
اور پوری دنیا سے وہاں سے سائنسٹسٹ پیدا کریں اور اس کے بعد اپنے عوام کے ساتھ دیکھیں، اپنے عوام کے ساتھ چلیں. یہ فضول خرچیاں، یہ بدماشیاں، یہ رشوتیں، یہ ظلم، یہ بادشاہت کے نشے، یہ چھوڑ دیں. اور یہ ہے ٹرننگ پوائنٹ. اس ٹرننگ پوائنٹ کے اوپر اگر یہ نہ کر سکے تو میں، جو میری بصیرت ہے چھوٹی موٹی، وہ مجھے لگ رہا ہے یہ پھر نہیں اٹھ سکیں گے اگلے 50 60 70 100 سال. اور آخری میری بات، آخری بالکل اینڈ، ایک گیجٹ بنا، یہ والا، یہ گیجٹ بنا، ٹھیک ہے جی، پچھلی صدی میں. اس گیجٹ نے ہمیں پاگل کر کے رکھ دیا. بڑا یوزفل گیجٹ ہے، کیمرہ بھی، نوٹ لینے والا بھی، سننے والا، میسج، ہر چیز ہے، نیٹ وغیرہ. یہ چھوٹی سی بات ہوتی ہے، ہم اپنے بچوں کو کہتے ہیں گوگل کر لو، گوگل کر لو، گوگل کر لو. 1400 سال پہلے ایک نسخہ ہمارے پاس آیا اور ایمان بھی ہمارا ہو کہ اس نے ہماری شفاعت بھی کرنی ہے، اور یہ بھی پتا ہو یہ اس مالک کا آخری پیغام ہے، اس کے بعد آنا کوئی نہیں. اور یہ بھی پتا کہ اس کے اندر ہر چیز لکھی ہوئی ہے. ایک آیت ہے کہ اے لوگو، اے کائنات کے لوگو، اے بستی کے، کریا کے، گاؤں کے، اے ایمان والو، اے مشرکینوں، نہیں، اے کائنات کے لوگو، اس میں تمہارا ذکر ہے، ذکرکم کا لفظ ہے. And this message is for all times to come till the last day. جو آئے گا اس کے اندر اس کے لیے نصیحت، یہ نور، یہ شفا، یہ الفرقان، صحیح اور غلط کو علیحدہ علیحدہ کر دینے والی کتاب، جس میں لا ریب فی، جس میں کسی قسم کا شک نہیں ہے. وہ 1400 سال سے غلاف کے اندر شیلف کے اوپر انتظار کر. کاش کہ ہمیں ہمارے والدین نے کہا ہوتا کہ بیٹا غمگین کیوں، لڑائی کیوں ہو گئی فلانا. اچھا بیٹا، قرآن مجید میں سے حل ڈھونڈ لو اس کا. اور ہم نے اپنے بچوں کو کہا ہوتا کہ بچوں گوگل بھی کر لو لیکن ساتھ قرآن مجید بھی پڑھ لو. کے پاس بے شمار آیات ہیں، ابھی اتنی چیزیں ہیں، میں صرف ٹائم کی وجہ سے آپ کے سامنے نہیں رکھ سکا. ایسی آیات ہیں سامنے جو یقین کیجئے اس صورتحال کو شیشے میں اتار دیتی ہیں. بالکل سمجھ آ جاتی ہے کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے، اور اب نہیں سمجھ آئے گی تو کب آئے گی؟ بے شک. جی وامک بھائی آپ آ گئے واپس؟ جی میں واپس آ گیا، اور میں یہ کہہ رہا تھا کہ ابھی ہم سماعت فرما رہے تھے جناب محترم عباس سرور قریشی صاحب کو، ان کا انتہائی ایمان افروز، روح پرور اور فکر انگیز خطاب وہ ہم سے کر رہے تھے. اور واقعی انہوں نے اتنے اہم سوالات ہمارے ذہن میں چھوڑے ہیں کہ اگر ہم ان میں سے کسی ایک سوال کا بھی اگر ہم جواب اگر ہم خود سے تلاش لیں تو میرے خیال میں ہماری زندگی میں ایک انقلاب برپا ہو سکتا ہے. ہم اس موجودہ حالات سے بآسانی گزر سکتے ہیں. اور ایک انتہائی ضروری انہوں نے بات کہی، اور انہوں نے کہا کہ یہ ہے وہ ٹرننگ پوائنٹ. تو آج وہ ٹرننگ پوائنٹ ہے، ہمیں ضرورت ہے. اچھا، یہ اب ہمارے پاس اس وقت بھی کام ہے. جو پاکستان سے جن لوگوں نے ہمیں جوائن کیا ہوا ہے ان کا سحری کا وقت ہے یہاں ریاض میں بھی، اور اس کے علاوہ دنیا میں جہاں سے بھی لوگوں نے ہمیں جوائن کیا ہوا ہے. تو میں بہت جلد میں فوراً بلا تاخیر سوالات کی طرف آتا ہوں. حالانکہ امیر محمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہوں نے لکھا کہ یہ ایک ریمائنڈر دیا ہے عباس سرور قریشی صاحب نے، اس میں قرآنی حوالے اور قرآنی باتیں موجود ہیں، تو اس پر ہم کیسے کویکشن کر سکتے ہیں. لیکن ہمارے اس ٹاک سے ریلیونٹ آپ کے ذہن میں اگر کوئی بھی بات آتی ہے تو مجھ سے سب سے پہلے جو ریکویسٹ کی گئی ہے وہ تنویر میاں صاحب ہیں. میں ان سے گزارش کروں گا کہ اپنا سوال عباس بھائی کے سامنے رکھیں. جی عباس بھائی، میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ جیسے آپ نے فرمایا کہ عالمی منظر نامے پہ جو اتنے بڑے پیمانے پہ جو تبدیلیاں
आ रही हैं, और आपने फरमाया कि ये इट्स अ ग्लोबल टर्न अराउंड, और पाकिस्तान जैसा कि नज़र आता है कि बहुत सारे मामलात में इस वक्त मुआशी पस्ती का शिकार है, और समाजी और माशरती हर लिहाज से मुश्किलात हैं यहाँ पर। तो आप क्या समझते हैं कि ये जो पेंडेमिक है, इस सिनेरियो में पाकिस्तान जैसे मुल्कों के लिए एक ज़्यादा बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि इस टर्न अराउंड में वो अपने आप को इस सारे मामले में बेहतर कर लें, और इस मुश्किल से ज़्यादा बेहतर तरीके से बाहर निकलें, और अपने आप को जो मामला हैं उनको ज़्यादा बेहतर कर लें? क्या आप समझते हैं कि ऐसा ही मामला है? एब्सोल्युटली मियां साहब, बिल्कुल ऐसा ही है। जो सामने हमारे चीजें आ रही हैं कि अगर हमने सिर्फ जो इस वक्त हमारे सामने पेंडेमिक है, जो क्राइसिस है, अगर हमने इसी को अच्छे तरीके से काबू में कर लिया, और इंशाल्लाह ताला हम कर लेंगे, क्योंकि इस वक्त गवर्नमेंट भी बड़ी सही अच्छा जोर लगा रही है और सही रास्ते पे चल रही है, वो एक अलग बहस हो जाएगी। लेकिन आपका जो सवाल है, बिल्कुल मैं ये 100% समझता हूँ। अगर ये हम आज ये सोच लें और तहैया कर लें, तो ये तारीख गवाह है कि जब भी कभी कोई क्राइसिस आया है, उसने चीजों को बिल्कुल चेंज कर दिया है। जो जमाने के नीचे वाले लोग थे उनको ऊपर कर दिया, और ऊपर वालों को नीचे कर दिया। तो हमारे पास एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, प्रोवाइडेड हम फैसले ठीक करें। ऐसे नहीं, ये हवा में नहीं हो जाएगा, लेकिन बात बहुत लंबी हो जाएगी। कई चीजें हैं सामने, अगर वो 10-15 पॉइंट्स के ऊपर बात कर ली जाए और उनको उस पर अमल दरामद हो जाए, तो यकीन जानिए ये एक टर्निंग पॉइंट होगा पाकिस्तान के लिए भी, और इंशाल्लाह ये हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं, बल्कि पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान जैसे कई ममालिक के लिए ये टर्निंग पॉइंट हो सकता है। चीज होती है उसका मैं जिम्मेदार हूँ और मैं करता हूँ, तो फिर जो ये होता है हमारे पास हर वक्त नारे में ये आता है कि अपने इस वबा से डरना नहीं है, लड़ना है। तो क्या हम खुदा से लड़ रहे हैं इसको अपने आप को आजाद करने के लिए? हम तो ये दुआ करें। अब तो तौबा के दरवाजे बकौले आपके बिल्कुल हम मानते हैं कि अल्लाह ताला ने हमारे ये तौबा के दरवाजे अभी तक खोले रखे हैं, जो हम तौबा कहीं भी बैठ के कहीं भी मुसल्ला बिछा के कर सकते हैं। तो ये क्या नारा आप समझते हैं कि ये दुरुस्त है कि हमें कोरोना से डरना नहीं है, लड़ना है? जी हाँ, भाई ये नारा बिल्कुल दुरुस्त है। अगर इन्नमल आमालु बिन्नियात, नीयत जो है वो ये है कि जो एक इंसानियत को तंग करने वाली चीज है, जो इंसानियत को नुकसान पहुंचा रही है, जो लोगों के घर उजाड़ रही है, उसको खत्म करना है। और अल्लाह से ज्यादा इंसानियत को प्यार करने वाला है कौन? कोई। हजार हा तहज्जुदें, हजार हा साल की बल्कि तहज्जुदें और नमाजें एक तरफ, किसी की मदद, किसी का मामला ठीक करना एक तरफ। तो ये तो वो डॉक्टर, वो साइंसदान, वो तो बहुत आगे निकल गए हमारे से, जो हम बड़े अपने आप को चैंपियन समझते हैं। ये नारा ठीक है, लेकिन इसके अंदर ये हो, मालिक ताला हम तुझसे मदद मांगते हैं, हम बिल्कुल वैक्सीन ढूंढेंगे, हम जो भी कुछ करेंगे हम साइंस के ऊपर इन्हिसार करेंगे, मगर उस साइंस को हमारे लिए तू बेहतर कर दे। क्या पता वो कल को एक जड़ी बूटी बता दे किसी के जहन में कि भाई जाओ वहां से जड़ी बूटी खा लो, जो अपने बाग में उगा के खाया करेगा वो कोरोना नहीं हुआ करेगा उसे। रोज गिरता था सेब, लेकिन मालिक ताला ने किसी के ज़हन में डाला ना कि नीचे ये क्यों गिरता है, ऊपर क्यों नहीं जाता, ऊपर क्यों नहीं गया। ये जो वही की एक शक्ल है जो मालिक ताला किसी को दे दे। तो ये जो आपने क्वेश्चन किया उसका जवाब ये है कि स्लोगन ठीक है, मगर उसके अंदर ये बात जरूर हो कि हाँ लड़ेंगे, लेकिन मालिक ताला लड़वाई तूने लड़वाना है मुझे, मेरे में इतनी हिम्मत नहीं है, लड़वाना तूने।
मेरे बस की बात नहीं। शुक्रिया। वकार साहब मेरा जी डॉक्टर रियाज साहब आप अपना सवाल पेश करें। डॉक्टर मोहम्मद रियाज चौधरी साहब जी सवाल। जी, अब्बास कुरैशी साहब को अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले वालेकुम अस्सलाम। कुरैशी साहब बड़ी खुशी हुई आपसे मुलाकात हुई अल्हम्दुलिल्लाह, और खुशी इस बात की हुई कि हम तो आपको डिप्लोमेट ही समझते थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज आपने साबित कर दिया कि आप एक स्कॉलर भी हैं और एक मुबल्लिग से भी कम नहीं है। तो अल्लाह ताला आपको इसकी जज़ा दे। आपने कुरान की रोशनी में जो यानी इस कोरोना वायरस के बारे में हमें बताया, और बहुत सी चीज़ें जो है हमें पहले नहीं इसका इल्म था। तो अब यानी मेरी गुजारिश है कि एक तो अल्लाह ताला ने ये मेरा ख्याल है मुसलमानों पे एज ए कौम अजाब जो है वो मेरा ख्याल है नहीं आएगा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम पे, लेकिन ये जो अजाब की सूरत कह लें या एक कम किस्म का अजाब है, ये एक हमारे लिए वार्निंग की हैसियत रखता है, क्योंकि हम ख़ास तौर पर मुसलमान जो हैं वो अपने रास्ते से भटक चुके हैं और हमने वो रास्ता जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और इस्लाम ने हमें दिया है उसको हम भूल चुके हैं। इसके अलावा मैं एक सवाल ये मेरा करूँगा कि इसकी क्या वजह है। लोग कुछ ये भी बताते हैं कि यूरोप और अमेरिका में जो तबाही आई है वो यानी हमारे खित्ते में, जिसको हम साउथ एशिया कह सकते हैं, अरब वर्ल्ड कह सकते हैं, जिनमें मुसलमानों की अक्सरियत है, वहाँ पे यानी किसी हद तक वो कम नोयत की है। क्या इसकी कोई ख़ास वजह है या कोई इलाकाई यानी रहन सहन या उसका कोई हमारा यानी इसके बारे में आप कुछ फरमाएंगे? जी, इसमें दो बातें मेरे ज़हन में आती हैं। पहली बात तो ये लेकिन उससे भी पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ जो आपने इतने अच्छे कलिमात मेरे लिए कहे। मैं उन कलिमात को डिजर्व नहीं करता ऑनेस्टली। ये मैं कोई जो मेरे दिल की बात है वो मेरे आज मुंह पे आ रही है, और हम आपकी जो नज़में हैं वो पढ़ते रहते हैं और सीखते रहते हैं आपसे। आज तो आपको बोलना चाहिए था। तो ये वकार साहब जिस तरह मैंने पहले कहा कि मुझे आगे कर देते हैं, तो ये पहली बात जो मेरे ज़हन में ये आ रही है कि अभी तो हम इस क्राइसिस के मिडल में हैं। सही। खुदा ना करे, खुदा ना करे, मैं वो कहना भी नहीं चाहता, वो आप मेरे ख्याल में समझ गए हैं जो मैं मेरे ज़हन में आ रहा है। एक महीने के बाद आपको एक ऐसी खबरें मिलना शुरू हो जाएं, तो अभी तो हम क्राइसिस के मिडल में हैं, अभी ये चलेगा। पहली बात। दूसरी बात, यहाँ पे जल्दी आने के लिए, ज्यादा खराबी पैदा होने की और यहाँ पे जल्दी आने की वजूहात प्रैक्टिकल भी हैं। यूरोप आपको पता है ये टूरिस्ट डेस्टिनेशन है पूरी दुनिया की। अमेरिका लोग कम जाते हैं, वहां पे भी लोग बहुत जाते हैं, लेकिन कुछ जगहों पर यूरोप तो सारा खचाखच भरा होता है, सर्दियों में भी गर्मियों में भी। जिस जगह पे इस वक्त मैं रह रहा हूँ आईफल टावर के नीचे, यहाँ पे तो तिल धरने की जगह नहीं होती। तो प्रैक्टिकल रीजंस हैं। वहां से इतना चाइनीज यहाँ पे आता है, इतना चाइनीज आता है कि उसने आके यहाँ पे ये तो बहुत कंटेजियस डिजीज है, यहाँ पे आग लगा दी आप समझें। तो एक तो ये वजह ये है जो हमें नजर आ रही है। जो सतह जमीन से नीचे जड़ें हैं वो वही हैं जो मैंने बताई थी। उस पे मैंने ये आपका कुरान मजीद जो आपका क्वेश्चन है, ये वो कुरान मजीद की आयत में आंसर हो चुका कि जब मैं सोच लेता हूं कि इस बस्ती के ऊपर
अजाब नाजिल करूं या उनकी गिरफ्त करूं, तो वहां के बड़ों को मैं पकड़ता हूं पहले। बेशक ये कुरान मजीद की आयत मैंने पढ़ी है कि मैं पहले उस बस्ती के, अब तो ये पूरी एक ग्लोबल विलेज कहते हैं ना, ये बस्ती है ग्लोबल, तो मैं पहले जो खुशहाल लोग हैं, जो बड़े फन्ने खान चौधरी हैं, पहले उनके ज़हनों में, पहले उनके ज़हन पागल हो जाते हैं, पहले वो डगमगाने लगते हैं, वो खराबियां पैदा करते हैं, फिर मैं अपना जब कहर भेजता हूं तो फिर वहां से इब्तदा करता हूं। बेशक जी, थैंक यू वेरी मच। और हमारे पास टाइम इस वक्त बहुत कम है, मेरे पास इस वक्त 6 मजीद सवालात हैं, लेकिन टाइम अगर हमें अलाउ करेगा तो हम तमाम सवालात के जवाब दे पाएंगे। ये दुनिया जो चेंज हुई है कोरोना के बाद, जो चेंज होने जा रही है, उस पे इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से सर्वाइवल कैसे होगा, आया कि ये किसी ज़हूर की अलामत है जो आने वाली है फ्यूचर में, या कुछ ऐसा इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से है कि कोई अल्लाह पाक कुछ भेजने वाले, जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था, उसमें लिखा हुआ था कि ये पूरी दुनिया डिजिटल होने जा रही है, यानी आप जो हैं, जो छोटे जो सनतकार और ये लोग होंगे, ये बड़े सनतकार इनको ले लेंगे अपने अंदर, क्योंकि वो सरवाइव नहीं कर सकते। कुछ लोग हैं, बड़े बड़े लोग जो होंगे वो सरवाइव करेंगे, और जब वो सरवाइव करेंगे तो वो थ्रू उनका एक कोड देंगे, जैसे आप उस कोड से वो अपने सारे लोगों को वॉच करेंगे कि मेरे जो क्लाइंट्स हैं वो कहाँ जा रहे हैं, और उसके थ्रू सारा बिजनेस होगा। क्योंकि अगर वो एक कोड है, अगर हम इसको ले लें कि आया ये दज्जाल का ज़हूर तो नहीं होने जा रहा है, तो इस्लामी मैं इसके ऊपर क्विक आंसर ये है कि कुरान मजीद की आयत की रोशनी में ये, लेकिन मामिक साहब ये बड़ा जरूरी एक पहलू है, लेकिन बड़े, क्योंकि बहुत सारे लोगों के जहनों में ये चीजें हैं। जी प्लीज गो अहेड। अक्सर लोग क्वेश्चन करते हैं कि क़यामत अब बस अब 100 साल के बाद है, 200 साल के बाद है। तो मैं बसद एहतराम ये बताना चाहता हूँ, जितनी मेरी नाकस जो इल्म है कुरान मजीद का, मैंने कुरान मजीद को पढ़ा तो लगा ऐसे कि ये इस क़यामत के बारे में ज्यादा खोज लगाना, उसके टाइम का तखमीना करना, ये अच्छे लोगों का वतीरा नहीं रहा। कुरान मजीद की आयत है कि अल्लाह पाक फरमाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ तुम्हें दिया वो ले लो, जो नहीं दिया रुक जाओ। जो यहूदी और बाकी लोग और इवन मुनाफिकीन और वो बाप के पास आते थे तरह तरह के सवाल लेके और पूछते थे कि क़यामत कहाँ है, एक के आयत के अंदर अल्लाह पाक ने फरमाया, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आपसे क़यामत के बारे में ऐसे पूछते हैं कि आप सब कुछ ही इनको बता देंगे। तो आप तो वही बात बताते हैं जो हम इनको बताते हैं। और कई जगह पे आया ये क़यामत के बारे में आपसे पूछते हैं, तो इनसे कहें कि क़यामत आने वाली है। अब देखिए तारिक साहब, आप माशाल्लाह डॉक्टर हैं, अगर आज मेरा दम यहाँ पे निकला है तो मेरी क़यामत तो आज से शुरू हो जाएगी। हम जिंदगियों के अंदर ऐसे सवाल क्यों नहीं करते, या उन चीजों के ऊपर क्यों नहीं ज्यादा फोकस करते जो प्रैक्टिकल हैं? हम ऐसी चीजों के पीछे भागते क्यों हैं जिनका ये आएगी, बरहक है, होगा, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वापस आएंगे, इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा, उसका एक टाइम मुकर्रर है, वो होगा। और ये जो एक और बात बड़ी जरूरी, ये जो टाइम का तखमीना है और ये कब होगा, ये मुझसे आए लिखवा लीजिएगा। ये मैं अथॉरिटी पे बात कर रहा हूं। आप पूरे इस्लामी दुनिया के तमाम स्कॉलर्स को आज बिठा लें, उनसे वो ये मामले को हल नहीं कर सकेंगे। क्यों? ये उनका सब्जेक्ट नहीं है। हमने असल में एक बड़ी गलती की हिस्ट्री में कि हमने हर चीज का आलिम और हर चीज का जवाब देने वाला और हल निकालने वाला मौलवी को बना दिया, या इस्लाम पढ़ने वाले को बना दिया। नो, ये जो पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, ये उनका काम है। जो अहवाल हैं आने वाले के कहाँ पे कब्जा होगा, क्या होगा, ये आप नहीं बता सकते, मैं नहीं बता सकता। इसके लिए थिंकर्स बैठे, फिलोसफर्स बैठे, इसके लिए साइंटिस्ट बैठे, इसके लिए पॉलिटिकल साइंटिस्ट बैठे, सोशल साइंटिस्ट बैठे, इसके लिए एंथ्रोपोलॉजिस्ट बैठे। वो बताएं कि अल्लाह ताला ने जो दुनिया बनाई है, जो सूरज बनाया है, उसकी एक
اس کی ایک ڈیٹ ہے, وہ اپنی ایک خاص زندگی لے کے آیا ہے, اس سے پہلے یہ سب کچھ نہیں ہونا. تو اس کو کئی یہ علوم جتنے علوم ہیں وہ ہمارا ایمان ہے کہ وہ اگر کسی ایک ذات میں تھے تو اور ہیں تو وہ ایک ذات نبی برحق نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک ہے. اور اگر آپ نے اس کے بارے میں قرآن مجید میں یا احادیث میں اچھی طرح بالکل صاف لفظوں میں نہیں بتایا تو قیاس آرائیاں نہیں کرنی چاہیے. یہی میرا جواب ہے. اور اس کے ساتھ یہ کہ میں پچھلے 15-20 سال سے سن رہا ہوں کہ قیامت آنے والی ہے. میرے کچھ اچھے بھلے پڑھے لکھے لوگوں نے کہہ دیا 2012 سال would be the last year of the world. آج مجھے 2 دن پہلے دوستوں نے بتایا کہ یہاں پہ علماء کرام ہیں اور اپنے آپ کو جو ان کا بڑا رابطہ ہے اوپر, وہ کہہ رہے ہیں 2 سال ہے قیامت کے اندر یا ظہور امام میں. دیکھیں, جب اپنا مذاق نہ اڑوائیں, یہ معاملات اسلامی ریلیجیس اسکالرس کے نہیں ہیں طے کرنے والے. جس طرح چاند کو سمجھنا, اس کی چال کو سمجھنا صرف ریلیجیس اسکالر کا تعلق نہیں ہے, کوئی اس کے معاملہ نہیں ہے. یہ سائنسدانوں کا کام, یہ پولیٹیکل سائنٹسٹ کا کام. ان کو بٹھائیں, کٹھے بیٹھیں اور ایک دفعہ معاملہ حل کر لیں. یہ میرا جواب. جی بہت شکریہ. آر جے فواد, کتنا ٹائم ہے ہمارے پاس؟ 4 منٹ. سر ہمارے پاس 4 منٹ. بھائی اس میں کوشش کریں اگر ہم really sorry, I'm not going to take any more questions. اور جتنے بھی یہ ہمارے دوست کامران اصغر صاحب رہ گئے ہیں, عمران یوسف صاحب اور ڈاکٹر سعید وین صاحب, میں ان سے معذرت خواہ ہوں. اور اب میں بزم کے چیئرمین جناب ریاض راٹھور صاحب سے درخواست گزار ہوں کہ آپ کے پاس 1.5 منٹ ہے جناب, کہ آپ اظہار تشکر فرمائیں. صرف دو باتیں بہت جلدی, صرف 23 سیکنڈ ہے, 4 منٹ 21 سیکنڈ رہ گئے, میں 21 سیکنڈ میں وائنڈ اپ کرتا ہوں. پہلی بات کہ جو نعت شریف میاں صاحب نے پڑھی نا اتنی خوبصورت, اصل میں یہ اس کی جو زمین ہے, وقار صاحب سمجھتے ہیں زمین, اور اس کی جو یہ بول ہیں جو سب سے خوبصورت اس شعر کہ رسول کریم ہیں, یہ اور اس کی زمین میرے شیخ مرشد کی ہے. میرے ذہن میں ایک دفعہ سوتے ہوئے وہ سارا خیال آیا, اور میں جب صبح اٹھا تو یہ نعت میرے ذہن میں تھی. تو یہ بڑی سخت, میرے خیال میں یہ امانت کی خیانت ہوتی اگر میں یہ کہتا کہ پوری کی پوری یہ میں نے. دوسری بات یہ, آج کی اس میٹنگ کے اندر اور میرے شیخ مرشد جو دادا حضرت سید وجیہ السیما عرفانی علیہ رحمہ, یہ ان کی داتیں ہے اور ان کی کتاب میرے پاس رہتی ہے, یہ اس کتاب کے اندر موجود ہے. دوسری بات کہ یہاں پہ اس نشست میں ایک ایسی شخصیت بیٹھے ہیں, اتنی بلند اور اتنی وہ اعلیٰ پائے کی شخصیت ہے مدینہ شریف سے, کہ اگر میں ان کی جوتیوں میں بیٹھوں تو میرے لیے بہت فخر کی بات ہوگی. میں ان کا اپنے تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. آئے اور انہوں نے میرے یہ لفظ جو ٹوٹے پھوٹے تھے اس حقیر کے, وہ سنے. اور یہ اصل میں جہاں پہ میں بیٹھا ہوں جو بات کر رہا ہوں, یہ ان کا مقام ہے. میں ان کو دونوں ہاتھوں سے سلام عرض کرتا ہوں. اور وہ جہاں پہ رہ رہے ہیں ان کو تو فرشتے لاکھوں کروڑوں درود و سلام, اور میں بھی ان کا شکر گزار ہوں. اچھا جی, چیئرمین بزم ریاض جناب محمد ریاض راٹھور صاحب, آپ کے پاس 1.5 منٹ ہے سر, پھر مجھے وائنڈ اپ کرنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عباس بھائی, سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ آج آپ کو سننے کو بڑا دل چاہ رہا ہے اور دل کرتا ہے کہ آپ کو سنتے جائیں. آپ نے جو بھی قرآن آیات کے میں سے ہمیں روشنی, ہمارے دلوں میں روشنی بھرنے کی کوشش کی ہے, ہم آپ کے بہت بہت شکر گزار ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کو اللہ تعالیٰ نے جو اپنا محبوب نبی امام الانبیاء رحمت للعالمین دنیا میں بھیجے, ان کے تھرو ہمیں قرآن کریم میں اپنی زندگی اور پوری کائنات کی زندگی کے بارے میں بتا دیا کہ کیسے گزارنی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور میں سمجھتا ہوں کہ بدعمالیوں اور جو بھی ہم میں غلطیاں ہیں ان کے لیے ہمیں توبہ کرنی چاہیے. اور سب سے بہتر جو میسج ہم دینا چاہتے ہیں اپنے اس پلیٹ فارم سے, اپنے رشتوں کا احساس کرنا چاہیے, احساس سے ذمہ داری لینی چاہیے اور اپنے غریب بھائیوں کا مدد کرنی چاہیے. میں آخر میں سب دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور میڈیا کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ. لیکن ایک چیز یہ ہے کہ دنیا واقعی بدل جائے گی, یہ حقیقت ہے, دنیا بدل جائے گی, اور ہمیں
जो बदली हुई दुनिया है कुरान पाक कुरान करीम की रोशनी में वो शुरू करनी चाहिए हमें। जी बहुत शुक्रिया रियाज राठौर साहब। फवाद भाई कितना टाइम बाकी है? 1 मिनट सर 1 मिनट बाकी है सर। और इसी 1 मिनट में मैं कंक्लूड करना चाहूंगा। हमारे साथ फैसल अलवी साहब भी मौजूद हैं, मैं उनका भी शुक्रगुजार हूं। हमारे तमाम दोस्त जो इस वक्त मुझे सुन रहे हैं, मुझे देख रहे हैं, मैं उन तमाम अफराद का शुक्रगुजार हूं। खास तौर पर अब्बास साहब का शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने इंतहाई कीमती वक्त से और अपना वो नॉलेज हम तक पहुंचाया है जो हम हमारे जहनों में नहीं था।